Assalamualaikum dear students, welcome to Learning at Home. I hope you are doing good. Today we will read and translate Space Tourism. Before starting the video, if you haven't subscribed this channel, please do subscribe and like this video and share with your friends. Space Tourism, Khalai Siyahat. Space, Khalai, Tourism, Siyahat. Can you imagine that in a few years we could be using spaceships as we use passenger airplanes? क्या आपने कभी इस बात का अंदाज़ा लगाया है कि कुछ सालों में हम खलाई जहाज़ इस्तेमाल कर सकेंगे बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह मुसाफिरों को ले जाने के लिए हवाई जहाज़ इस्तेमाल होते हैं। स्पेसशिप्स, खलाई जहाज़, पैसेंजर मुसाफिर, एयरप्लेन्स, हवाई जहाज़। इमेजिन, अंदाज़ा करना। A number of companies are getting ready to send people out in the space. एक बड़ी तादाद में कंपनियां इस बात की तैयारी कर रही हैं कि वो लोगों को खला में ले जा सकें। नंबर ऑफ़, बड़ी तादाद, गेटिंग रेडी, तैयारी करना, स्पेस, खला। कमर्शियल ऑपरेटर्स आर नाउ कम्पीटिंग टू ऑपरेट स्केड्यूल सर्विसेज टू द आउटर लिमिट ऑफ द अर्थ एटमॉस्फेयर। तजारती ऑपरेटर या तजारती आमल इस बात का मुकाबला कर रहे हैं कि वो एक मुनज़्ज़म खिदमात पेश कर सकें और इसकी तैयारी कर सकें टू द आउटर लिमिट्स, बैरूनी हदूद में जाने के लिए ऑफ द अर्थ एटमॉस्फेयर, ज़मीन की फ़िज़ा में। कमर्शियल तजारती ऑपरेटर आमिल, कम्पीटिंग मुकाबला करना, स्केड्यूल्ड मुनज़्ज़म, सर्विसेज खिदमात, आउटर लिमिट्स, बैरूनी हदूद, अर्थ एटमॉस्फेयर, ज़मीन की फ़िज़ा। दिस इज़ टर्म्ड एज स्पेस टूरिज़म। इस इस्तिलाह को खलाई सियाहत कहा जाता है। टर्म्ड, इस्तिलाह, स्पेस टूरिज़म, खलाई सियाहत। स्पेस टूरिज़म इज़ यूज्ड टू डिस्क्राइब स्पेस ट्रैवल फॉर रिक्रिएशनल और लेयर पर्पसेस। खलाई सियाहत को इस्तेमाल किया जाता है बयान करने के लिए खलाई सफ़र को फ़रागत और तफरीही मकासद के लिए। डिस्क्राइब, बयान करना, स्पेस ट्रैवल, खलाई सफ़र, रिक्रिएशनल तफरीही, लेयर फ़रागत, पर्पसेस मकासद। What was once only a dream is now becoming a reality. एक वक्त में जो ख्वाब हुआ करता था अब वो हकीकत की शक्ल इख्तियार कर रहा है। ड्रीम, ख्वाब, रियलिटी, हकीकत। प्रोफेसर रिचर्ड क्रोथर, टेक्निकल एडवाइज़र टू द UK स्पेस एजेंसी। प्रोफेसर रिचर्ड क्रोथर जो कि तकनीकी मशीर हैं UK की एक खलाई एजेंसी में, प्रेडिक्टेड, उन्होंने पेशगोई की दैट इन द फ्यूचर के मुस्तकबिल में स्पेस ट्रिप्स वुड बिकम अ लॉट मोर रेगुलर। खलाई सफ़र बहुत बाकायदा शक्ल इख्तियार कर जाएंगे एंड अ लॉट चीपर, और बहुत सस्ते होंगे। प्रेडिक्टेड, पेशगोई, फ्यूचर मुस्तकबिल, स्पेस ट्रिप्स, खलाई सफ़र, रेगुलर बाकायदा, चीपर, सस्ते। इट विल बी वेरी एक्सपेंसिव एट फर्स्ट, ये शुरू में बहुत महंगे होंगे। एक्सपेंसिव, महंगे, बट द टेक्नोलॉजी दैट विल देन डेवलप, लेकिन जो टेक्नोलॉजी तरक्की करेगी, विल ओपन अप स्पेस टू एवरीबडी, वो हर शख्स के लिए इस सफ़र को आसान बना देगी या मुमकिन कर देगी। He said, in the early days of aviation, very few people went on aircraft. हवाबाजी के शुरू के दिनों में बहुत कम लोग थे जो हवाई जहाज़ पे सफ़र कर सकते थे, बट नाउ इट्स मास मार्केट, अब ये बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होता है। एविएशन, हवाबाजी, मास मार्केट, बड़े पैमाने पर, एयरक्राफ्ट, हवाई जहाज़। अ मास मार्केट फॉर टेकिंग पीपल इनटू स्पेस विल बी अ लॉन्ग वे अवे। लोगों को एक बड़े पैमाने पर दूर दराज खला में लेके जाना एक महंगी बात है, बट द कॉस्ट शुड फॉल विद न्यू टेक्नोलॉजी, लेकिन नई टेक्नोलॉजी की मदद से ये कीमतें काफ़ी कम हो जाएंगी। कॉस्ट, कीमत। फ्यूचरोलॉजिस्ट आर प्रेडिक्टिंग, मुस्तकबिल के माहिर इस बात की पेशगोई कर रहे हैं दैट इन द नियर फ्यूचर के मुस्तकबिल करीब में मैन विल बी एबल टू मेक होटल्स एंड होम्स इन द स्पेस, लोग इस काबिल हो जाएंगे कि वो खला में होटल और घर बना सकें। फ्यूचरोलॉजिस्ट, मुस्तकबिल के माहिर, नियर फ्यूचर, मुस्तकबिल करीब। However, they have been predicted that hotels will be built on moon after the first man landed on moon. खैर, ये बात तब से कही जा रही है जब इंसान ने पहली दफ़ा चाँद पे कदम रखा था, लेकिन ये आज तक सिर्फ़ एक पेशगोई ही रही है।
in 1969 but that did not happen. 1969 میں جب انسان نے پہلی دفعہ چاند پہ قدم رکھا تب یہ بات کہی گئی اور آج تک ممکن نہیں ہوئی ہے. Futurologists also considered the possibility that in the 21st century families might go for a holiday on the moon. مستقبل کے ماہر اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اس بات کے بھی امکانات ہیں کہ 21ویں صدی میں خاندان چھٹیاں منانے کے لیے چاند پہ جایا کریں گے. Considered سمجھنا, possibility امکانات, 21st century 21ویں صدی. Neither of these predictions have come true. ان میں سے کوئی بھی پیش گوئی ابھی تک سچ ثابت نہیں ہوئی. But the rapid development of technology may mean these predictions are a possibility in the years to come. لیکن ٹیکنالوجی میں تیزی سے ہوتی ہوئی ترقی اس بات کے امکانات کو ظاہر کرتی ہے کہ ممکنہ آئندہ آنے والے سالوں میں ایسا ہو سکے. ریپڈ تیز, ڈیولپمنٹ ترقی. Space Adventures is currently the only company to have succeeded in sending paying passengers into space. Space Adventures خلائی مہم اس وقت کی ایک واحد کمپنی ہے جو کہ کامیاب ہوئی ہے مسافروں کی ادائیگی کر کے ان کو خلا میں بھیجنے کے لیے. Succeeded کامیاب, paying ادائیگی, passengers مسافر. They have built special aircrafts انہوں نے خاص قسم کے جہاز بنائے ہیں. اینڈ ڈیزائن a special runway اور جہاز کے اڑنے کا راستہ یعنی رن وے ایک خاص ترتیب سے بنایا ہے for traveling between the space and earth جو کہ خلا اور زمین کے درمیان ہے. اسپیشل خاص, ایئرکرافٹ جہاز, ڈیزائن ترتیب دینا. Special space suits for people who can afford and travel to space have also been designed. اور ان لوگوں کے لیے جو کہ افورڈ کر سکتے ہیں یعنی استطاعت رکھتے ہیں اس سفر کو کرنے کی, ان کے لیے خاص خلائی لباس بھی بنائے گئے ہیں. اسپیس سوٹس خلائی لباس, افورڈ برداشت کرنا یا استطاعت رکھنا. Following several successful explorations into space, several companies are now considering the possibility of enabling tourists to visit space. کامیاب تساخیر کے بعد جو کہ مختلف کمپنیوں نے کیے ہیں خلا میں لوگوں کو لے جانے کے لیے, اور بھی متعدد کمپنیاں جو ہیں اس بات کے امکانات کو سمجھتی ہیں of enabling tourists کہ وہ سیاحوں کو لے کے جا سکیں to visit space خلا کی سیر کے لیے. several متعلقہ, explorations تساخیر, تسخیر کی جمع, enabling قابل بنانا, tourist سیاح. in order to make it more affordable اس بات کو مزید قابل برداشت بنانے کے لیے سب آربیٹل اسپیس ٹریول از بینگ کنسیڈرڈ. ذیلی خلائی سفر بھی قابل غور ہیں انکلوڈنگ ورجن گلیکٹک جن میں ورجن کہکشاں شامل ہے. گلیکٹک کہکشاں. Passengers would be transported to a height of between 100 and 160 kilometer above Earth. مسافروں کو نقل مکانی کروائی جا سکتی ہے 100 سے 160 کلومیٹر above Earth زمین سے اوپر. Experience 3 to 6 minutes of weightlessness جس میں وہ 3 سے 6 منٹ تک خود کو weightlessness یعنی بے وزن محسوس کر سکتے ہیں. And a view of the stars before being taken back down to Earth اور زمین پر واپس آنے سے پہلے وہ ستاروں کو دیکھ سکتے ہیں. Whilst it could be an enriching experience جہاں تک یہ ایک معیاری تجربہ ہے, enriching معیاری ایکسپیرینس تجربہ, there are some disadvantages وہیں پر کچھ نقصانات بھی ہیں to space tourism خلائی سیاحت کے. Many critics have commented بہت سے ناقدین نے تبصرہ کیا ہے. critics ناقدین, commented تبصرہ that a huge growth in the space flight industry کہ خلائی پرواز میں بڑی ترقی کی وجہ سے could drastically speed up the process of global warming بہت زیادہ گلوبل وارمنگ بڑھ سکتی ہے. ڈراسٹکلی بہت زیادہ یا سخت حد تک. اسپیس فلائٹ خلائی پرواز, ہیوج گروتھ بڑی ترقی. دا اوزون لیئر وڈ بی ڈیمیج اوزون کی لیئر کو نقصان پہنچ سکتا ہے فردر مزید. اینڈ دا پولر ریجنز وڈ سفر اور قطبی علاقے بھی شکار ہو سکتے ہیں. پولر ریجنز قطبی علاقے, سفر شکار. In addition اس کے علاوہ space travel is only really a possibility for a super rich خلائی سفر صرف مالدار لوگوں کے لیے ہی ممکن ہے.
سپر رچ مالدار یا امیر ترین. آلدو ورجن گلیکٹک کلیمز ایک ورجن گلیکٹک کی جو کمپنی ہے کلیمز دعویٰ کرتی ہے ٹو بی اوپننگ اسپیس کہ وہ خلا کو کھولے گی ٹو دا ریسٹ آف اس ہم سب کے لیے بھی. دیر آر اسٹل ملینز آف پیپل ورلڈ وائڈ ہو وڈنٹ بی ایبل ٹو افورڈ اٹ. اس کے باوجود دنیا میں لاکھوں کے حساب سے لوگ ہیں جو کہ اس سفر کی استطاعت نہیں رکھتے ہیں. ورلڈ وائڈ پوری دنیا میں ملینز لاکھوں افورڈ استطاعت رکھنا یا برداشت کرنا.